औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुगत समी जिसका तज़किरा मैं कल भी कर रहा था कि हम लोगों में कि हमारे पास पैसे हैं, हमारे पास जो है वो इस वक्त हम पुराने दीन के ऊपर लगे हुए हैं। अगर ये गलत है तो फिर इसका अल्लाह हमें रोक क्यों नहीं देता? अल्लाह को तो पता है कि हम ये कर रहे हैं, तो अगर अल्लाह चाहता तो हमें इस चीज़ से रोक देता। वलौ शाअ, कल की आखिरी आयत में हमने पढ़ा था और वो कहते हैं वक़ालू लौ शाअ अर्रहमानु मा अबदनाहुम मा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म, कि अगर अल्लाह चाहता हमें तो हम ये इनकी इबादत जो बुतों को उन्होंने जो है वो बना रखा था, वो फरिश्तों के नाम पे उनके मुजस्मे मूर्तियां बना रखी थी, उनको पूजते थे, उनसे मांगते थे और कहते थे अल्लाह इससे राजी है। अगर अल्लाह नहीं राजी तो अल्लाह फिर रोक क्यों नहीं लेता हमें, हमारा हाथ क्यों नहीं पकड़ लेता हम हमारा? मा लहुम बिज़ालिका मिन इल्म, उनके पास कोई इल्म नहीं है इस बात का। सिवाय इसके कैसे पता चला तुम्हें? हमने तो आबा अजदाद को देखा था, हमारे बड़े कर दे आए, हमारे बड़े करते हैं, हमने भी ये पकड़ लिया। क्या कोई सनद है, कोई दलील है? सनद दलील कोई नहीं है, बस सिर्फ यही दलील है कि हाँ। अब असल में होता यह है कि जो हमारे अकाबर होते हैं ना, उनको हम बड़ा समझ लेते हैं, हमको कहते हैं बस जो उसने कह दिया वही ठीक है। और जब नबी आता है तो नबी को फिर हम समझते हैं कि नबी तो छोटा है, ये तो हमारे साथ पला बड़ा, ये तो इधर ही था, तो हम इसकी बात मान लें, उन बुजुर्गों की बातों को छोड़ दें। जब उनसे पूछा जाता है इसकी कोई सनद, कोई दलील, कोई कुछ नहीं, सिवाय इसके कि सिर्फ वही जो है वो। इसी टॉपिक का तज़किरा किया गया आज के सबक में। अम इत आतईनाहुम, भला आतईनाहुम, अता का माना क्या होता है? देना। ना हमने, क्या हमने उनको कोई किताब दी है? मिन कब्ल ही, इससे पहले। क्या हमने कोई किताब दी उनको इससे पहले? फहुम बिही, बस वो साथ इसके मुस्तमसिकून, मुस्तमसिकून लफ्ज़ किससे है? इमसाक, उनसे। इमसाक का माना क्या होता है? पकड़ना। वो उसको पकड़े हुए हैं, थामे हुए हैं। क्या इनके पास कोई किताब है ऐसी हमने इनको दी हो पहले, जिसको ये पकड़ के बैठे हैं और कहते हैं कि ये बात जो है वो उसमें लिखी हुई है? बल्कि कालू, वो कहते हैं इन्ना वजदना, बेशक वाजदा, आजदा, वाजदा, याजदा ये आम इस्तेमाल होने वाला हरफ है। पाया ना हमने आबाना, अपने आबा अजदाद को, अला उम्मतिन तरीके पर, एक दीन पर, एक राह पर, एक तरीके पर पाया हमने अपने आबा अजदाद को। वाइन्ना, और बेशक हम, अला आसारहिम, आसार किसको कहते हैं? निशानात, कदम, रास्ता, और आसारहिम मुहतदून, और उन्हीं की राह के ऊपर जो है वो हम चलते चले जा रहे हैं। उसी राह को जो है वो हमने हिदायत के तौर पे पकड़ा हुआ है और उसी राह पे हम चलते चले जा रहे हैं बगैर कुछ देखे बाले क्या ये चीज सही है कि नहीं सही है। देखिए, मैं अक्सर कहा करता हूं कि हमें हर चीज कुरान और सुन्नत की कसौटी में परखनी है। अगर तो हमारे आबा अजदाद, हमारे बड़े, वो काम करते रहे हैं और वही काम हमारे लिए हम कर रहे हैं जो कुरान और सुन्नत से साबित है, तो हम उनके लिए सदका जारिया हैं। अगर हम वो काम कर रहे हैं जो काम जो है वो कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है, सिर्फ हम आबा अजदाद की तकलीद में कर रहे हैं, तो फिर हम सदका जारिया नहीं बन रहे, फिर हम गुनाह जारिया का बायस बन रहे हैं। तो हमें अपने बड़ों के लिए सदका जारिया बनना है, या उन गुनाहों में कि एक चीज अगर गलत है उसको रोकें और रोक के जो है वो काम करें जो अच्छा काम है, वो सदका जारिया है। मैं अगर कोई गलत काम कर रहा हूं तो क्या बात तो वही है ना कि नेकी की राह बताने वाले को उतना ही सवाब मिलता है जितना कि नेकी करने वाले को मिलता है। इसी तरह गुनाह की राह बताने वाले को उतना ही गुनाह होगा जितना गुनाह करने वाले को मिलता है। इसी तरह पहला कत्ल किसने किया था? कबील ने। तो जो भी कत्ल होगा वो कबील के खाते में साथ जरूर लिखा जाएगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो फरमाया गया ना, वरफाना लका जिक्रक इन्ना अतैना कल कौसर, कि जो नेकी की राह बताई वो जो भी नेकी करेगा रहती दुनिया तक, उन सब का अजर किसको मिलेगा? जिक्र किसका बुलंद होगा? रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो हम तो ये कहते हैं यहाँ पे कि हमने तो पाया, हमारे पास कोई तस्दीक नहीं, कोई सनद नहीं, कोई दलील नहीं, कोई किताब नहीं। पूछा गया कि किताब है तुम्हारे पास जिसको तुम पकड़ के बैठे हो? नहीं, हमने तो अपने आबा अजदाद को ये करते हुए पाया
ایک راہ دیکھی, اسی راہ پہ جو ہے وہ ہم چل پڑے. وَكَذَلِكَ, اور اسی طرح, مَا أَرْسَلْنَا, ماں یہاں پہ جو ہے وہ نافیہ استعمال ہوا, نہیں بھیجا ہم نے, من قبل کا, نہ متکلم ہم مفعول ہم کے لیے استعمال ہوا, قبل کا حاضر کی ضمیر, نہیں اسی طرح نہیں بھیجا ہم نے آپ سے پہلے, فی قریۃ, کسی بستی میں, من نذیر, کوئی ڈرانے والا, کوئی خبردار کرنے والا, الا, مگر یہ, کالا کہا, مترفوہا, مترا اطراف ان سے, تے رے فے, خوشحال لوگ, کھاتے پیتے لوگ, جو جن کے گھر جو ہے وہ دانے ہوتے ہیں, مترفوہا, کہا اس کے خوشحال لوگوں نے, انا وجدنا, بے شک پایا ہم نے, آبانا, اپنے آباء و اجداد کو, علی امتن, ایک راہ پر, ایک راستے پر, وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ, اور بے شک ہم انہی کے قدموں کے پیچھے, انہی کے نشانات کے پیچھے, مقتدون, مقتدون لفظ کس سے ہے؟ اقتداء, ان سے اقتداء کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ پیروی کرنا, پیچھے چلنا. ہم نے تو جو راہ پکڑی ہے اسی راہ پہ انہی کے پیچھے جو ہے ہم چلیں گے, ہمیں اور کچھ نہیں ماننا. اب یہ خوشحال لوگ ہی کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ایک تو خوشحال لوگ جو ہے نا وہ اپنی دنیا میں گم ہو چکے ہوتے ہیں, ان کو صرف کھانے کمانے اور اس کے علاوہ کسی چیز سے کوئی غرض نہیں ہوتی. جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ دین یہ کہتا ہے, وہ ہمیشہ ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ اس چیز کو سوچ سکیں, وہ مگن ہوتے ہیں اپنی دنیا کمانے میں. آپ کسی بڑے سیٹ سے جا کے جو ہے وہ اس کے اوپر بات کر لیجئے, کہے گا اچھا میں نے تو یہ دیکھا تھا, میں اسی بھی کرتا ہوں. وہ کنزرویٹو اپروچ رکھتے ہیں, وہ کہتے ہیں جو کچھ ہے بس یہی کچھ ہے, ہم نے اس میں اور کچھ نہیں آنے دینا. اگر یہ آ گیا, جیسے شعیب علیہ السلام آئے, آگے کہا کم مت تو لو. اب اگر ہم نے شعیب علیہ السلام کی بات مان لی تو پھر ہماری دکان کیسے چلے گی؟ ہمیں تو یہ کہہ دیا گیا کہ وہ راستے میں جو ہے وہ منڈی تک آنے دو مال لے کے, اس کو راستے میں اس کو مت گھیر لو. تو اگر میں اس کی سادگی کا فائدہ نہیں اٹھایا, منڈی جو ہے بہت اوپر چلی گئی ہے, میں نے جا کے اس سے سستے داموں مال نہیں خریدا, تو میں پیسے کیسے بناؤں گا؟ تو یہ کتنی باتیں ہیں. اگر ہم نے بات مان لی نبی کی تو پھر ہم جھوٹ بولنا چھوڑنا دیں, پھر ہم ملاوٹ کرنی چھوڑنا دیں. اسی طرح وہ رسیا تھے اس وقت جو ہے وہ لواطت کے, لوط علیہ السلام آئے اور آ کے انہوں نے جب ان کو روکا تو یہ تو پھر ان کے پرسنل معاملات میں مداخلت ہوئی نا. تو یہاں یہ بات اس وقت کی نہیں ہے, یہ آج بھی یہی ہے. آج بھی کھاتے پیتے خوشحال لوگوں کو جس وقت کہا جاتا ہے کہ یہ راہ چھوڑو, یہ اللہ کی بتائی ہوئی یہ راہ ہے, تو پہلے اچھا ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. کیوں؟ کبھی قرآن کھولنے کی زحمت ہی نہیں کی ہم نے, کبھی جو ہے وہ ہم نے اللہ کی نبی کی سیرت پڑھنے کی زحمت ہی نہیں کی ہم نے. ہمیں تو جو مولوی نے بتا دیا ہم نے صرف وہی پکڑ لیا, ہم اس سے دائیں بائیں ذرا بھی ادھر ادھر نہیں ہلے. تو جو خوشحال لوگ ہوتے ہیں, خوشحال لوگوں کو جس وقت آگے خبردار کیا گیا تو ان کا کہنا صرف یہی ہوتا تھا, کیا کہ انا وجدنا آباءنا, ہم نے تو پایا اپنے آباء اجداد کو, لا امتن, ایک دین پر, ایک راستے پر, ایک طریقے پر, وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ, ہم تو اسی راہ پہ چلیں گے. آج کی اگر مثال لینی ہے نا تو آج دیکھ لیجئے ہمارے ہاں بھی ہم نے بھی کچھ بڑے علماء جو ہے وہ پکڑ رکھے ہیں. اگر ہم کہیں کہ یار یہ بات تو کہیں قرآن و حدیث میں نہیں ہے, تم زیادہ پڑے ہوئے یا جو مولوی جو جس کے پیچھے میں چل رہا ہوں, ہم بھی اپنے بڑوں کی تقلید میں مصروف ہیں. آج بھی ہم نے وہی راستے جو ہے وہ اختیار کر رکھے ہیں. ہم قرآن اس بات کو قرآن و سنت کی کسوٹی پہ نہیں پرکھتے, ہم پرکھتے ہیں کہ ہمارے فلاں بڑے عالم نے یا مولوی نے کیا کہہ دیا. ہم یہ دیکھنا گوارا ہی نہیں کرتے کہ یہ ہے. آج دیکھ لیجئے کتنے گناہ ایسے ہو رہے ہیں جن کی تصدیق جو ہے وہ ممبر پہ بیٹھے ہوئے لوگ جو ہے وہ کر رہے ہیں, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. کتنی قباحتیں ہیں جو ہمارے سامنے جو ہے وہ اس وقت ہیں. آج جو ہے وہ عید میلاد النبی کے اوپر جو ہے وہ ایک نئی عید منانی شروع کر دی گئی ہے. کیا اس کا تذکرہ کہیں کتاب و سنت میں, سیرت میں ملتا ہے؟ کیا صحابہ کرام کی زندگیوں میں ہمیں ملتا ہے؟ نہیں ملتا, لیکن ہم پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. آج ممبر پہ کھڑا ہو کے شخص یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ اگر تم نے قرآن خود پڑھنے کی جو ہے وہ کوشش کی تو تم گمراہ ہو جاؤ گے. اس کا مطلب ہے کہ جو مجھے بتایا جائے میں نے وہ پڑھنا ہے, میں نے خود اپنی عقل سے اپنے اس سے جو ہے وہ کام نہیں لینا کہ اس میں قرآن میں لکھا کیا ہوا ہے. تو ہم نے بھی اسی طرح جو ہے وہ انہوں نے بھی بڑے پکڑ رکھے تھے, ہم نے بھی بڑے پکڑ رکھے ہیں. ہم بھی اس بند گلی سے باہر نکلنے کی کوشش نہیں کرتے. ہم بھی اپنے آباء اجداد کے پیچھے چلنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جی فلاں مولوی نے کہہ دیا, بس یہی حدیث ہے. کس بیسس کے اوپر آج وہ کبھی 11ویں منائی جاتی ہے,
उस तरफ मुंह करके जो है वो बात जो है वो आजकल जो है वो सलात पढ़ी जा रही है, उस तरफ मुंह करके अब तो पता नहीं क्या क्या कुछ जो है वो इजाद कर लिया। किस लिए? कि हमारा वो बुजुर्ग ये कहता है। अब वो बुजुर्ग क्या कुरान और सुन्नत के मुनाफी कहता है, तब भी हमने मान लेना है? ये सोचने वाली बात है। ये उस वक्त भी वैसे ही था और आज भी वैसे ही है। आज भी जो है वो हम अपने आलम, अपने मशाइख की जो है वो कही बात को रद्द करने का हौसला नहीं रखते, चाहे कुरान और सुन्नत में जो कुछ भी। देखिए, एक बात पल्ले बांध लीजिए, हमारे लिए सिर्फ दो चीजें हैं, एक किताबुल्लाह है और एक रसूल है। हब्लुल्लाह व हब्लुर रसूल। इसके मुनाफी कोई भी बात जितना बड़ा मर्जी बुजुर्ग या कोई कहता हो वो गलत है, वो तागूती रास्ता है। अगर वो नफी करता है अल्लाह और उसके रसूल की अल्लाह की किताब की और अल्लाह के रसूल की सीरत की, वो इसका मतलब है कि वो शैतानी रास्ता है। ये हमें कसौटी को देखना चाहिए। ये बात सामने लिखी है कुरान में कि जब उनके खुशहाल लोगों को डराने के लिए आया नबी, जब भी कोई आया तो उन्होंने यही कहा, हमने तो अपने बाइदात की इस राह पे पाया और हम इसी राह पे चलने वाले हैं, उन्हीं की पैरवी करने वाले हैं। काला कहा, किसने कहा? उस नबी ने। कोई भी नबी जो आया आके कहा उन्हें, अवलाओ, भला ये के जे तकुम, जे का माना होता है, जा का माना होता है आना, लेकिन जा के साथ अगर इसका सिला बा आ जाए तो फिर इसका माना लाना हो जाता है। जे तकुम, लाया मैं तुम्हारे पास, जा अलग कर दीजिए, ता मुतकल्लम मैं के लिए, कुम हाजिर की जमीर लगी हुई है। काला कहा उस नबी ने, जो भी नबी आया, अवलाउ जे तकुम, भला ये कि मैं लाया हूं तुम्हारे पास, ब्याहदा, ज्यादा अच्छी हिदायत, ज्यादा अच्छा रास्ता, मिम्मा, उससे, वजदतुम अलैहि आबाउकुम, जिसके ऊपर तुम पाते हो अपने आबाओ-अजदाद को। अगर चाहे मैं वो रास्ता तुम्हें बता दूं जो कि तुम्हारे आबाओ-अजदाद से ज्यादा अच्छा रास्ता है, उससे बेहतर रास्ता है, चाहे मैं अगर वो भी लेके आऊं। कालू, तब भी उन्होंने यही कहा, इन्ना, बेशक, बिमा और सिल तुम, साथ उसके जिसके तुम भेजे गए हो, बेही काफिरून, उसका हम इनकार करते। तुसी जो मर्जी कर लो, ढाक के वही तीन बात हैं, हमने माननी उन्हीं की बात है, हमने चाहे आप अच्छी भी चीज लेके आए हैं। अब कुरान क्या अच्छी चीज नहीं थी? उन्होंने इनकार किया। हम भी आज कुरान और सुन्नत की बात जब करते हैं तो हम लोग उसको जो है वो नहीं मानते। वो कहते हैं कि जो दीन है, ये कवाली जो है वो दीन बन गया हुआ है, ये सूफीइज्म जो है वो दीन बन गया हुआ है, वो सीखी के बगैर हम कुरान नहीं पढ़ सकते, ये दीन बना लिया है हमने। क्या इस दीन का तस्करा है कहीं पे कुरान और सुन्नत में? आज जो कुछ हो रहा है उर्सों के नाम के ऊपर, जो धमालें डालें जा रही हैं, ये दीन है? लहक लहक के जो है वो तोयफों की तरह पैसे फेंके जा रहे हैं, क्या ये दीन है? कहीं तस्करा है इसका? जब अल्लाह का नबी आता है और आके कहता है मैं तुम्हें अच्छी चीज देता हूं, अच्छी चीज क्या है? अल्लाह, हब्लुल्लाह व हब्लुर रसूल, अल्लाह की रस्सी और उसके रसूल की रस्सी। अगर मैं तुम्हें वो भी दूं जो इससे बेहतर है तुम्हारे बॉय, जिसके ऊपर मैंने पाया तुमको अपने बॉय, कालू, वो कहते हैं, इन्ना बिमा और सिल तुम बही काफिरून, जिसके साथ भी तुम भेजे गए हो हम इसके इनकारी हैं, हम नहीं मानते इसको। हम तो तुझे मजनू समझते हैं, हम तो तुझे जादूगर समझते हैं, तुम्हारे ऊपर तो किसी का साया है, कोई जिन्न आ गया है तुम्हारे ऊपर, तुम बादशाह बनना चाहते हो, तुम हुक्मरानी करना चाहते हो। यही बात जो सूरह ज़ारियात में, कज़ालिका मा अतल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, इससे पहले जब भी उनके पास कोई रसूल आए, इल्ला क़ालू साहिरुन व मजनून, वो यही कहते थे कि वो साहिर है या मजनू है, जादूगर है। मूसा अलैहिस्सलाम को क्या कहा था? ये जादूगर है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या कहते थे? जादूगर है। बात माननी नहीं है। अब फिर अंजाम क्या हुआ? जिनका तो जो हुआ सो हुआ, हमने किस राह पे चलना है? फंतकमना, इंतकाम उनसे, फिर इंतकाम लिया हमने, बदला लिया हमने उनसे, मिनहुम, उनसे। फंजुर कैफा काना आकिबतुल मुकज़्ज़िबीन, फिर झूठलाए उन झूठे लोगों का अंजाम क्या हुआ? आदो समूद की बस्तियां देख लो, ये बहरे मुर्दार देख लो, नूह अलैहिस्सलाम का जो है वो किस्सा पढ़ लो, तुम शुएब अलैहिस्सलाम का पढ़ लो, लूत अलैहिस्सलाम का पढ़ लो, कैसा अंजाम हुआ फिर उनका? नामो निशान है उनका? ये कुछ किस्से तो हमें बता दिए गए हैं, कितने ऐसे हैं जिनका जो सफा हस्ती से कौमें मिट गई, कितने दीन आए मिट गए, नाम किसका रहा? अल्लाह का। तो आज तुम भी अल्लाह का नाम लेना छोड़ के, अल्लाह और उसके रसूल की राह छोड़ के किसी और राह पे चलोगे, तुम्हें भी जो है वो नेस्तो नाबूद कर दिया जाएगा, तुम्हें भी खत्म कर दिया जाएगा, तुम्हारा भी नाम लेवा कोई नहीं रहेगा। फिर अगले लोग आएंगे, ये मिसाल उनको दी जाएगी कि हाँ भी क्या अंजाम हुआ उनका, ये मिट्टी के ढेर बन गए सारे, नामो निशान तक मिट गया इनका।
کہاں گیا؟ کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے۔ تو پھر اب ہم نے کس راہ پہ چلنا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کی راہ پہ چلنا ہے یا اپنے آباء و اجداد کی راہ پہ چلنا ہے؟ دیکھیے یہی اسی لیے کہا کرتے تھے یا رسول اللہ آپ پہ میرے ماں باپ قربان۔ مطلب یہی تھا کہ رول ماڈل آپ ہیں، اگر قرآن و سنت کے منافی، آپ کی بات کے منافی کوئی میرے ماں باپ بھی کہیں گے تو ہم اس کی بات نہیں مانیں گے، ہم بات مانیں گے تو آپ کی بات مانیں گے۔ وہی رول ماڈل ہیں، اسی کے پیچھے ہم نے جو ہے وہ چلنا ہے۔ اس کے علاوہ چاہے جو کوئی بھی کچھ کہے، چاہے میرا ماں باپ ہی کیوں نہ ہو، اگر وہ اس راہ سے وہ ہٹتا ہے تو پھر یہ طاغوتی راستہ ہے۔ کیا انجام ہوا ان کا؟ کہاں چلے گئے وہ لوگ؟ سارے مرمک گئے، نیست و نابود ہو گئے۔ فرعون اور اس کے ساتھیوں کا کیا حال ہوا؟ عاد و ثمود کا کیا ہوا؟ کہا تھا کہ ٹھیک ہے تم نبی کو نہیں مانتے، نبی کو جھوٹا کہتے ہو، تم نے معجزہ مانگا، پہاڑ پھٹ کے تمہاری مرضی کے مطابق 10 ماہ کی گابن اونٹنی نکل آئی، اب اس کو ہاتھ نہیں لگانا۔ ایک دن پانی پینے کی باری تمہاری، ایک دن اس کی، ہاتھ نہیں لگانا، ہاتھ لگاؤ گے تو تم جو ہے وہ تمہیں، یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ انہوں نے جیسے ہی اس اونٹنی کو کاٹا، اس کے بعد پھر 3 دن کا ٹائم ملا اور اس کے بعد سب مار دیے گئے، تباہ کر دیے گئے۔ آپ کسے پڑھ لیجئے، بار بار کسے کیوں بتائے جاتے ہیں؟ اس لیے کہ ہم اس سے نصیحت پکڑ سکیں۔ جس نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی بات کو جھٹلایا، نہیں ماننا، ان کا انجام دنیا میں بھی برا اور آخرت میں تو جہنم ان کے لیے تیار کھڑی ہے۔ فیصلہ ہمارے ہاتھ میں ہے۔ ام آتیناہم کتابا من قبلہ فہم بہ مستمسکون، کیا ہم نے ان کو کوئی کتاب دیا جس کو وہ تھامے ہوئے ہیں، جس کو وہ پکڑے ہوئے ہیں؟ بل قالو، بلکہ کہتے ہوئے، انا وجدنا آباءنا علی امۃ، ہم نے تو پایا اپنے آباء و اجداد کو ایک راستے پہ، وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُهْتَدُونَ، اور ہم انہی آثار، نشان کو کہا جاتا ہے، انہی نشانات پہ اوپر جو ہے وہ ہم چلتے جا رہے ہیں، اسی پہ جو ہے وہ ہم ہدایت پاتے ہیں۔ وَكَذَٰلِكَ مَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ، اور اسی طرح نہیں بھیجے ہم نے آپ سے پہلے، فی قریۃ، کسی بستی میں، کوئی ڈرانے والا، الا قال مترفوها، مگر کہا اس کے خوشحال لوگوں نے، ہم محمد کی بات مان لیں، ہم فلاں نبی کی بات مان لیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بات مان لی تو پھر ہمارے پیچھے کون چلے گا؟ ہمیں تو ان کی ابتدا، ان کی پیروی کرنی پڑے گی۔ ہماری بات کون سنے گا؟ ہمیں سلام کون کرے گا؟ ہمارے پانی کون بھرے گا؟ ہمیں تو پھر محمد کے پیچھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے پیچھے لگنا پڑے گا ہمیں۔ اور یہ آپ کا قصہ نہیں، یہ آپ سے پہلے تمام انبیاء کا قصہ۔ سب سے پہلے جھٹلانے والا گروپ کون سا ہوتا تھا؟ جو خوشحال لوگوں کا ہوتا تھا، اس لیے ان کی سرداریاں، ان کی چودراہٹیں جو وہ خطرے میں پڑتی تھیں۔ الا قال مترفوها، مگر کہا اس کے خوشحال لوگوں نے، انا وجدنا آباءنا، بے شک ہم نے تو پایا ہے اپنے آباء و اجداد کو، علی امۃ، ایک راہ پر، ایک طریقے پر، وَإِنَّا عَلَىٰ آثَارِهِمْ مُقْتَدُونَ، ہم تو اسی کی پیروی کرنے والے ہیں، ہم تو اسی کی اقتداء کرنے والے ہیں، ہم تو دائیں بائیں مڑ کر نہیں دیکھ سکتے۔ کالا، کہا اس نبی نے، اولو جئتکم بیاہدا، چاہے میں زیادہ بہتر بات تمہیں بتاؤں، اس سے زیادہ اچھا راستہ دکھاؤں تمہیں، اس سے جس کے اوپر تمہارے تم چلتے ہو، جو تمہارے آباء و اجداد کا راستہ تھا۔ قالو، کہنے لگے، انا بما ارسلتم بہ کافرون، ہم نہیں مانتے جو تیرے ساتھ تیرے اوپر بھیجا کہ، ہم تو انکاری ہیں اس کے۔ آج توحید کی بات کر کے دیکھ لیں کسی مجلس میں کھڑے ہو، فوراً سے پکڑ کے جو ہے وہ آپ کو اتار دیا جائے گا۔ اللہ وحدہ لا شریک لہ کی وحدانیت کے اوپر بات کر کے دیکھ لیں، وہ انکاری ہیں۔ فانتقمنا، پھر انتقام لیا ہم نے ان سے، منہم، ان سے، فانظر کیف کان عاقبۃ المکذبین، جھٹلانے والوں کا کیا انجام ہوا، کوئی نام و نشان تک مٹ گیا ان کا۔ اب ہمارے سامنے راستہ کھلا ہے، علماء کا، مشائخ کا راستہ، قرآن و سنت کا راستہ۔ قرآن و سنت کے جو ساتھ بات چلتی ہے، ہر کسی کی قابل عمل ہے، اگر وہ قرآن و سنت کی کسوٹی پہ پوری اترتی ہے۔ اگر بات قرآن و سنت کے جو ہے وہ منافی ہے تو پھر وہ طاغوتی سازش ہے، پھر وہ طاغوت کا شیطانی جو ہے وہ بات ہے۔ ہاں، ہر وہ بات جو قرآن و سنت کے ثبوت کے ساتھ ہے، چاہے جو بھی کہہ رہا ہو، بڑا کہہ رہا ہو، چھوٹا کہہ رہا ہو، سنو ضرور۔ قرآن و سنت کا حوالہ ہے، اس حوالے کے تئیں جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ مانو کہ ہاں میرے نبی نے یہ کہا، میرے رب نے یہ کہا۔ لیکن اگر کوئی کہے کہ فلاں بزرگ نے یہ کہا اور اس کا قرآن و سنت سے کوئی حوالہ نہیں ہے، تو پھر اس کے اوپر کراس ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے۔ یہ سیدھی بات جو ہے وہ سامنے لکھی ہوئی ہے، کس کے پیچھے چلنا ہے ہم نے، کس کے لیے ہم نے فیصلہ کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔